जनाब भरपूर तालियां जनाब, तालियां जनाब। आगे से हट जाएं, पीछे कैमरे। देखा कि जब उनके उस्ताद मोहतरम डाइस पर आए तो मैंने देखा कि किस तरह से वो फॉल इन लाइन हुए। मैंने देखा कि किस तरह से जब उनको मार्च पास्ट के लिए कहने लगे तो वो कदम इतने हम अहम थे। तो मुझे उस ट्रेनिंग का, उस डिसिप्लिन का, उस बूदोबाश का, उस तरबियत का मुझे यकीन हो गया कि ये उस्तातिज़ा बड़े काबिल हैं। तो जिस फ्रेम ऑफ माइंड के साथ मैं वहाँ पर दाखिल हुआ था वो मेरा पीछे रह गया और मैं लाजमी तौर पे उनकी सताइश करने पर मजबूर हुआ, बगैर रिकॉर्ड्स देखे, बगैर रिजल्ट्स पढ़े। सिर्फ एक फर्स्ट अपीयरेंस से फर्स्ट इंप्रेशन इज द लास्ट इंप्रेशन। सो हम क्लेम कर रहे थे कि यहाँ पर भारत दरअंदाजी करता है, यहाँ पर भारत दहशतगर्दी करता है। या हम कह रहे थे कि बलूचिस्तान के अंदर बाकायदा पैसे देकर वहाँ पर लोगों को ख़रीदा जाता है और उनको फिर उनसे दहशतगर्दी के मज़मूम मकासद पूरे कराए जाते हैं। फिर हम ये भी कह रहे थे कि ये डिफरेंट इन्होंने यहाँ पर अपनी प्रॉक्सीज़ रखी हुई हैं और उन प्रॉक्सीज़ को लबादे पहनाकर कभी किसी आज़ादी के नाम पर, कभी किसी और पर्पस पे, कभी किसी और पर्पस पे उन लोगों के ऊपर अपने इन्वेस्टमेंट्स करते हैं। तो वी सेंड दोज डोजियर्स। हमने एविडेंसेस दिए, हमने लोग पकड़े, हमने कलभूषण पकड़े, हमने झेलम के रेलवे स्टेशंस पर उनके स्पाइस को पकड़ा और फिर एविडेंस के तौर पे हमने उन सबको पेश किया, बताया कि ये इसको सबूत कहते हैं। ऐसे नहीं कि जैसे अभी पहलगाम में एक एलेज कर दिया और फिर क्रॉस बॉर्डर किसी मुल्क की सॉवरेनिटी भी ब्रीच कर दी और उसके बाद आज के दिन तक देखें उस वाक़े को गुजरे आज कमोबेश 4 से 5 माह हो गए। These are frankly speaking more than 150 days। तो जो सबूत 150 दिनों के अंदर नहीं दिया जा सकता उस वाक़े पे लगे इल्ज़ाम की क्या हैसियत रह जाएगी। तो मैं ये समझता हूँ कि हिंदुस्तान की ये जो वॉर मॉन्गरिंग की सोच थी, हिंदुत्व की सोच थी, ये जो प्राइम मिनिस्टर मोदी अपने इलेक्टोरल कॉलेज को अपीस करने के लिए वहाँ पर एक जंगी फिजा, मैं नहीं समझता कि दोनों मुल्कों की अवाम अगर ये अपना संजीदा रोल किरदार अदा करें, जंग किसको अच्छी लगती है? ये खून, ये धुआं, ये बारूद की बू, ये रक्स बिस्मिल, ये तड़पती लाशें कौन पसंद करेगा यार? किसको अच्छी लगेंगी? वी वांट पीस, वी वांट इकोनॉमिक ग्रोथ, वी वांट दिस रीजन टू प्रॉस्पर। लेकिन अगर कोई अपनी हेजमनी क्रिएट करना चाहे तो पाकिस्तान हैज़ प्रूवन विद लॉट ऑफ और अपनी उसने साबित किया है इन रिसेंट पास्ट के पाकिस्तान नोज़ हाउ टू डिफेंड इटसेल्फ। मैं इसको खुश आमदीद कहता हूँ इस प्राइम मिनिस्टर की जो उनकी ये फ़िक्र है कि सियासी बातचीत, डायलॉग खुलना चाहिए और इस पर कोई दो राय नहीं हो सकती। देखें, मेरे सियासी नज़रियात और मेरे तहफ़्फ़ुज़ात बहुत हो सकते हैं एक दूसरे के साथ और हम शायद ऐसी सूरत में भी हों जहाँ पर हम किसी चीज़ पे ना एग्री कर सकें, हम मईशत पे ना एग्री कर सकें, हम गवर्नेंस पे ना एग्री कर सकें, मेरा मॉडल डिफरेंट हो, जो लोग तहरीके इंसाफ से वाबस्ते हैं उनका डिफरेंट हो, जो पीपल्स पार्टी से उनकी सियासी फ़िक्र, उनकी मुआशी फ़िक्र मुख्तलिफ हो सकती है क्योंकि मुख्तलिफुल ख्याल सियासी जमातें हैं। लेकिन एक बात तय है कि कुछ मामलात ऐसे हैं जिन पर आपको मुत्तफ़िक होना पड़ेगा। वो नेशनल कॉज के मामलात हैं, वो सिक्योरिटी के मामलात हैं जिनमें कभी ऐसा नहीं हो सकता कि नॉन इंटरेक्टिंग गवर्निंग पार्टनर्स हों। सूबों में कोई बैठे लोग वफाक से बात ना कर रहे हो तो बुनियादें हिला देने वाली बात है। और सियासत को एक रास्ता मिलना चाहिए, जितना भी इख्तलाफ हो और जितने भी मुख्तलिफुल ख्याल अब पॉलिटिकल फैक्शंस होते हैं, दे टॉक, वो बातचीत करते हैं, असेंबली के फोरम्स पे बातचीत करते हैं। यहाँ बदकिस्मती से असेंबली के फोरम्स को सिर्फ एक एहतजाज का गढ़ बना दिया गया है और पब्लिक की टैक्स पेयर के पैसे को बेदरेग बर्बाद किया जा रहा है। इट हैज़ बीन वेस्टेड टू द लिमिट्स कि वहाँ पर ना बात हो सकती है, ना बजट पढ़ा जा सकता है, ना तकरीर हो सकती है, ना दलील दी जा सकती है। व्हाट नॉनसेंस, कैसे चलेगा ये? मेरा ये मानना है कि इस सारे मामले में अगर
یہ پولیٹیکل جو اس وقت وارنگ فیکشنز بنے بیٹھے ہیں، اس کا ایک ہی رستہ ہے جو کہ پاکستان کی بہتری کا ہے کہ کسی سطح پر بھی بات چیت کا آغاز ہو، اور بات چیت ہی واحد چیزوں کا حل ہوتا ہے۔ دنیا میں دیکھ لیں، جنگیں لڑی جاتی ہیں، بات چیت ہوتی ہے، لوگوں کے قتل ہو جاتے ہیں، بات چیت ہوتی ہے، ایسے ایسے اختلافات پیدا ہوتے ہیں کہ جن کے بعد پوری کی پوری لگتا ہے کہ ایک جنریشن کو وائپ آؤٹ کر دیا گیا ہے۔ پچھلی صدی کی بات ہے، بات چیت ہوئی، بات چیت کے نتیجے میں باتیں طے ہوئی۔ بات چیت کے بغیر کیسے کچھ ہو سکتا ہے؟ تو میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ انہوں نے اس بات چیت کے دروازے کو کھولا ہے۔ اس کو میں تو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں۔ اسپیکر صاحب، دوسرے پنجاب حکومت نے ایک پالیسی بنا دی ہے کہ کسی بھی افغانی کو اب کوئی چھپا کے رکھے گا تو اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہوگی۔ دیکھیں، میں کیونکہ اس میں کچھ ایسی باتیں ہیں جن کا ہماری اسٹیٹ کی فارن پالیسی کے ساتھ تعلق ہے، تو آئی ول بی ویری کیئرفل ان سیئنگ واٹ آئی ایم سیئنگ۔ یس، ہم نے افغانستان سے آئے ریفیوجیز کو ہاؤس کیا فار لانگ ٹائم۔ یس، افغانستان ہیز بین اے ٹربلڈ پلیس فار پہلے رشین انویژن پہ اور پھر رشینز کو پش بیک کرنے میں ایک کولڈ وار کے اثرات بھی اس ملک اس خطے میں تھے، اور لامحالہ اس کا سپل اوور پاکستان کے اندر تھا۔ اب یہ ایک بڑی کمپلیکس پوزیشن ہے۔ اس کمپلیکس پوزیشن میں اسٹیٹ آف پاکستان نے بہت سفر کیا ہے۔ میں نے اس دہشت گردی کے ہاتھوں 1 لاکھ سے زیادہ اپنے عظیم شہری قربان کیے ہیں۔ اس پہ میری بچیاں بچے اے پی ایس اسکول کے اندر، میرے جوان ڈاکٹرز، وکلاء، مجھے کوئٹہ کی وہ پوری کی پوری لیگل فریٹرنٹی کا وہ دن یاد ہے کہ ایک اٹیک ہوا اور پھر ہاسپٹل میں گئے تو دوسرا اٹیک ہوا۔ یہ لاہور ہائی کورٹ کے گیٹ کے باہر آئی اسکیپ دیٹ اٹیک جسٹ بائی فریکشن آف انچز۔ تو مجھے وہ راج کرتی ہوئی دہشت مجھے دہلاتی ہے۔ تو میرا یہ ماننا ہے کہ یہ جو پراکسیز کی وار کے ذریعے اس طرح کے معاملات کیے جاتے ہیں، ان کے نتائج اچھے نہیں ہوتے، اور ہندوستان کو بھی اس کے کوئی اچھے نتائج نہیں ملیں گے۔ پاکستان از این ایبل اسٹیٹ، اور پاکستان کی ملٹری بڑی پروفیشنل ہے، اور ہم یہ باتیں صرف وی آر ناٹ جسٹ ٹاکنگ دا ٹاک، وی آر واکنگ دا ٹاک۔ وی نو کہ ہم اس چیز میں ہم کسی سے سبڈیو نہیں ہوں گے، کسی کی ہیجمنی تسلیم نہیں کریں گے، کسی کی بنائی کی پراکسی کے نتیجے میں ہم پریشر کو سکم نہیں کریں گے۔ اینڈ فرینکلی اسپیکنگ، میں بالکل اس بات پہ بالکل اتنی کنوکشن کے ساتھ ہوں کہ وہ لوگ جو میرے معصوم شہریوں کو مارتے ہیں، وہ لوگ جو میرے ملک میں آگ لگاتے ہیں، وہ لوگ جو میری املاک کو جلاتے ہیں، وہ لوگ جو یہاں پر بم پھاڑتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہوں، چاہے وہ کسی مذہبی کم پولیٹیکل پارٹی کے لبادے میں ہوں، ٹی ایل پی پہ بین کیا ہے، ویری گڈ۔ یہ چاہے وہ کسی دہشت گردی کی کوئی طالبان کی تحریک کے ساتھ، کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی اور نہ ہونی چاہیے۔ یہ اسٹیٹ کو اپنی رٹ کو انفورس کرنا چاہیے اور اپنی پوزیشن کو جتنی فورسفلی اسٹیبلش کرنا چاہیے۔ بات چیت ان سے ہوتی ہے جن کے ساتھ جو بات چیت میں یقین رکھتے ہیں، ایسے نہیں ہوتے۔ سو آئی پرے فار آر لیڈرشپ اینڈ آر سولجرز اینڈ دوز ہو آر انگیجڈ ایٹ بارڈرز۔ پوری قوم ان کے لیے دعا گو ہے۔ ہم خواجہ محمد آصف صاحب جو وہاں پہ ڈائلاگ میں بیٹھے ہیں، ان کے اور ان کے ساتھ جو ان کے وہاں پر لوگ موجود ہیں افغانستان سے کاؤنٹر پارٹ، ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ کرے کہ یہ نتیجہ خیز مذاکرات ہوں۔ کوئی بھی ملک تسلیم نہیں کرتا کہ میرے ملک سے دہشت گردی ہو رہی ہے، کون مانے گا؟ لیکن یا تو کریڈیبل ایویڈنسز ہیں جو ہم دے رہے ہیں، ہم نے وی ہیو ہٹ دوز ٹیررسٹ آن دیئر سوائل، ہم نے بتایا ہے کہ وہ ہیں۔ اس طرح سے نہیں جیسے ہندوستان نے چند معصوم شہریوں کو ایک مسجد میں مار کے کلیم کر لیا کہ ہم نے دہشت گردوں کو، تو پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ آج کے دور میں کوئی چیز چھپ سکتی ہے؟ ہم کلیم کر رہے تھے کہ یہاں پر بھارت دار اندازی کرتا ہے، یہاں پر بھارت دہشت گردی کرتا ہے، یا ہم کہہ رہے تھے کہ بلوچستان کے اندر باقاعدہ پیسے دے کر وہاں پر لوگوں کو خریدا جاتا ہے اور ان کو پھر ان سے دہشت گردی کے مذموم مقاصد پورے کرائے جاتے ہیں۔ پھر ہم یہ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ ڈفرینٹ انہوں نے یہاں پر اپنی پراکسیز رکھی ہوئی ہیں، اور ان پراکسیز کو لبادے پہنا کر کبھی کسی آزادی کے نام پر، کبھی کسی اور پرپز پہ، کبھی کسی اور پرپز پہ ان لوگوں کے اوپر اپنے انویسٹمنٹس کرتے ہیں۔ تو وی سینڈ دوز ڈوزیز، ہم نے ایویڈنسز دیے، ہم نے لوگ پکڑے، ہم نے کلبھوشن پکڑے، ہم نے جیلم کے ریلوے اسٹیشنز پر ان کے سپائز کو پکڑا، اور پھر ایویڈنس کے طور پہ ہم نے ان سب کو پیش کیا، بتایا کہ یہ اس کو ثبوت کہتے ہیں۔ ایسے نہیں کہ جیسے ابھی پہلگام میں ایک الیج کر دیا اور پھر کراس بارڈر کسی ملک کی سوورینٹی بھی بریچ کر دی، اور اس کے بعد آج کے دن تک دیکھیں
उस वाक़े को गुजरे आज कमो बेश 4 से 5 माह हो गए हैं. These are frankly speaking more than 150 days. तो जो सबूत 150 दिनों के अंदर नहीं दिया जा सकता, उस वाक़े पे लगे इल्ज़ाम की क्या हैसियत रह जाएगी. तो मैं ये समझता हूँ कि हिंदुस्तान की ये जो वॉर मॉन्गरिंग की सोच थी, हिंदुत्व की सोच थी, ये जो प्राइम मिनिस्टर मोदी अपने इलेक्टोरल कॉलेज को अपीस करने के लिए वहाँ पर एक जंगी फ़िज़ा, मैं नहीं समझता कि दोनों मुल्कों की अवाम अगर ये अपना संजीदा रोल किरदार अदा करें, जंग किसको अच्छी लगती है. ये खून, ये धुआं, ये बारूद की बू, ये रक्स बिस्मिल, ये तड़पती लाशें कौन पसंद करेगा यार, किसको अच्छी लगेंगी. वी वांट पीस, वी वांट इकोनॉमिक ग्रोथ, वी वांट दिस रीजन टू प्रॉस्पर. लेकिन अगर कोई अपनी हेजमनी क्रिएट करना चाहे तो पाकिस्तान हैज़ प्रूवन विद लॉट ऑफ अपनी उसने साबित किया है इन रीसेंट पास्ट कि पाकिस्तान knows how to defend itself.